तेलंगाना में गवर्नर कोटे के तहत एमएलसी तकर्रुर से मुतालिक तनाज़े पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत 22 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। जस्टिस विक्रमनाथ की सरबराही में कायम बेंच ने आज इस केस की समाअत की। समाअत के दौरान अटार्नी जनरल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हुकूमत की जानिब से नए सिफारिश करदा उम्मीदवारों पर फैसला लेने के लिए गवर्नर को मजीद वक्त दरकार है, जिस पर अदालत ने केस को आइंदा तारीख तक मुलतवी कर दिया। रियासती हुकूमत की जानिब से पेश करदा नामों, जिनमें प्रोफेसर कोदंडराम और मोहम्मद अजहरुद्दीन शामिल हैं, पर गवर्नर ने ताहाल कोई फैसला नहीं लिया। दराए के मुताबिक मोहम्मद अजहरुद्दीन को वजीर के तौर पर बरकरार रखने के लिए जरूरी है कि वो 30 अप्रैल तक एमएलसी मुंतखब हो जाएं, जिसके बाइस गवर्नर के फैसले पर तजस्सुस बरकरार है। एक ताजिर के घर से तकरीबन 1 किलो सोने के जेवरात की चोरी का वाकया ताखीर से सामने आया। ताहम पुलिस की तफ्तीश में ये इंकशाफ हुआ है कि ये चोरी किसी बाहर वाले ने नहीं बल्कि ताजिर की अपनी बेटी ने ही की थी। चैतन्यपुरी इंस्पेक्टर सईदुल्लू के मुताबिक ये वाकया कोत्तापेट ग्रीन हिल्स कॉलोनी में पेश आया, जहाँ दीपक पटेल नामी टाइल्स के ताजिर रहते हैं। 28 जनवरी को अपनी बीवी विंध्या पटेल के साथ घर में मौजूद जेवरात के डब्बे बेड के नीचे मौजूद लॉकर में रखकर ताले लगाकर चले गए थे, जबकि चाबी लॉकर में महफूज रखी गई थी। गुज़िश्ता हफ्ते जब उन्होंने जेवरात निकालने के लिए लॉकर खोला तो तमाम डब्बे खाली मिले, जिस पर उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई, जिसके बाद डीआईजी गुरुस्वामी ने तहकीकात शुरू की। पुलिस ने जब घर के अफराद से पूछताछ की तो इंकशाफ हुआ है कि इस मामले में शिकायत कुनंदे की बेटी रिया का हाथ है, जो MBA की तालिबा है। मजीद तहकीकात में पता चला है कि रिया ने उसके वालिद के पास काम करने वाले मैनेजर 34 साला सागर को ये जेवरात दिए थे। सागर ने मुबैना तौर पर यह कहकर जेवरात लिए थे कि उसे ब्रेन ट्यूमर के ऑपरेशन के लिए पैसे की जरूरत है। उसी झांसे में आकर रिया ने उसे सोना दे दिया। वालिदा खानदान ने बदनामी के खौफ से पुलिस से केस वापस लेने की दरख्वास्त भी की है। ताहम पुलिस ने कहा कि मुश्तबा अफराद को नोटिस देकर पूछताछ जारी है और कुछ सोना और नकदी बरामद कर ली गई। रियासत तेलंगाना में आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल की वजह से बसें ज्यादातर डिपो तक महदूद हो गई है। अगर कुछ खानगी बसें चलाई जा रही है लेकिन वो नाकाफी है, जिसके बाइस रोजाना मुलाजिमत और कारोबार के लिए सफर करने वाले मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इस सूरत हाल के पेश नजर हैदराबाद मेट्रो रेल ने अहम फैसला किया है। मेट्रो ट्रेन सर्विसेज की फ्रीक्वेंसी को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने का ऐलान किया गया है ताकि आवाम को सहूलत फराहम की जा सके। हैदराबाद मेट्रो रेल ने आरटीसी हड़ताल को मद्देनजर रखते हुए यह फैसला किया है। मेट्रो MD के मुताबिक शहरियों को होने वाली तकलीफ कम करने के लिए सर्विसेज में इजाफा किया गया है। आम दिनों में सुबह 8 बजे से 10:30 बजे तक और शाम 5 बजे से 8 बजे तक पीक आवर्स में 56 ट्रेनें चलती हैं, जिनके दरमियान वक्फा 3 मिनट 40 सेकंड का होता है। अब आरटीसी हड़ताल के बाइस पूरे दिन में 56 ट्रेनें चलाने का फैसला किया गया है। मियापुर LB नगर कॉरिडोर में वक्फा 4 मिनट 20 सेकंड और नागोल रायदुर्ग कॉरिडोर में 3 मिनट 40 सेकंड होगा। इसके अलावा आवाम की सहूलत के लिए रात 11 बजे के बाद आखिरी मेट्रो ट्रेन सर्विस को भी बढ़ाने पर गौर किया जा रहा है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड ने पानी के ज़ाया को रोकने और जिम्मेदाराना इस्तेमाल को फरोग देने के लिए वाटर वॉलंटियर प्रोग्राम का आगाज किया है। इस प्रोग्राम के तहत वॉलंटियर्स बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर, तस्वीर और शनाख्ती दस्तावेज फराहम करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मौसूल होने वाली दरख्वास्तों का जायजा लिया जाएगा और सिर्फ अहल उम्मीदवारों को ही प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। मुंतखब शुदा वॉलंटियर्स को एक खुसूसी मोबाइल ऐप तक रसाई दी जाएगी, जिसके जरिए वो पानी के ज़ाया के वाक़यात की तस्वीर के साथ रिपोर्ट दर्ज सकेंगे। मौसूला शिकायत की तस्दीक और OTP के जरिए की जाएगी और उन्हें मुतालिका सारिफ के कंज्यूमर अकाउंट नंबर से मुंसलिक किया जाएगा, जिसके बाद खिलाफ वर्जी करने वालों पर जुर्माने आयद किया जाएगा और उन्हें इत्तला भी दी जाएगी। इस प्रोग्राम में फाल किरदार अदा करने वाले वॉलंटियर्स को मुराद भी फराहम की जाएगी। इस इक़दाम के जरिए बोर्ड उन अफराद के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता है जो गैर कानूनी मोटर लगाकर पानी खींचते हैं या पीने के पानी को फर्श धोने, गाड़ियां साफ करने, बागबानी और तामीराती कामों में इस्तेमाल करते हैं। हुकूमत और ट्रेड यूनियनों के दरमियान बातचीत नाकाम होने के बाद मंगल की आधी रात से रियासत भर में TGS RTC के मुलाजिमीन की हड़ताल से तेलंगाना में बस खिदमात मुतासिर रही, जिसके सबब लाखों मुसाफिर को सख्त परेशानी का सामना करना पड़ा। बसें पहली शिफ्ट से ही डिपो तक महदूद रहीं, जिसकी वजह से हैदराबाद और वरंगल जैसे बड़े शहरों में मुसाफिरों को खानगी ट्रांसपोर्ट पर इन्हिसार करना पड़ा। RTC यूनियनों की ज्वाइंट वर्किंग कमेटी ने हुकूमत पर टाल मटोल की हिकमत अमली अपनाने और उनके 32 अहम मुतालबात पर वादे यकीन दहानी कराने में नाकाम होने का इल्जाम लगाया।
ان مطالبات میں RTC کا حکومت کے ساتھ انضمام، ٹریڈ یونینوں کی بحالی اور ملازمین کے فلاح و بہبود کے اقدامات شامل ہیں۔ مشترکہ ورکنگ کمیٹی نے حکومت کی طرف سے مقرر کردہ کمیٹی کی درخواست کو مسترد کر دیا، جس میں مسائل کا مطالعہ کرنے کے لیے 4 ہفتوں کا وقت دیا گیا تھا اور اسے ہڑتال کو کمزور کرنے کی کوشش قرار دیا۔ حکومت نے محکمہ ٹرانسپورٹ کے خصوصی چیف سیکرٹری کی صدارت میں ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دی ہے۔ حکومت نے کارکنوں سے ہڑتال ختم کرنے کی اپیل کی اور مسائل کے حل کے لیے مثبت نقطہ نظر کا یقین دلایا۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے ملازمین پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ ٹرانسپورٹ وزیر پونم پربھاکر نے ملازمین سے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے کی اپیل کی، جبکہ RTC کے مینیجنگ ڈائریکٹر ناگی ریڈی نے عوامی مفاد میں کام کرنے پر واپس آنے کو کہا۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ مطالبات میں پیچیدگیاں مالی پہلو شامل ہیں جنہیں حل کرنے میں وقت لگے گا۔ متحدہ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ این بھاسکر راؤ کا آج انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 90 برس تھی۔ وہ گزشتہ چند دنوں سے حیدرآباد کے خانگی اسپتال کے ICU میں زیر علاج تھے، جہاں انہوں نے آخری سانس لی۔ سن 1984 میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ NT راما راؤ کے امریکہ جانے کے دوران انہوں نے تقریباً 1 ماہ تک ریاست کے وزیر اعلیٰ کی ذمہ داریاں سنبھالی تھیں، تاہم مختصر مدت میں ہی ان کی حکومت ختم ہو گئی۔ وہ ریاستی تاریخ میں سب سے کم مدت تک وزیر اعلیٰ رہنے والے لیڈر کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ کالیشورم پروجیکٹ میں مبینہ بے ضابطگیوں کی تحقیقات کے لیے قائم جسٹس PC گھوش کمیشن کے خلاف دائر درخواستوں پر ہائی کورٹ نے چہارشنبے کے روز اہم فیصلہ سنایا۔ عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ KCR اور سابق وزیر ہریش راؤ کو راحت فراہم کرتے ہوئے کمیشن کی کارروائیوں پر سوال اٹھایا۔ ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ جسٹس PC گھوش کمیشن نے طے شدہ قواعد و ضوابط کی پابندی نہیں کی، لہذا اس رپورٹ کی بنیاد پر کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ واضح رہے کہ 14 مارچ 2024 کو جاری GO نمبر 6 کے تحت بیرجوں میں مبینہ بے ضابطگیوں کی تحقیقات کے لیے اس کمیشن کی تشکیل دی گئی تھی۔ اس GO کو چیلنج کرتے ہوئے سابق وزیر اعلیٰ KCR، سابق وزیر T ہریش راؤ، IAS افسران سمیتا سبروال اور SK جوشی نے الگ الگ درخواستیں دائر کی تھی۔ کریم نگر میں خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا، جہاں الگنور بائی پاس کے قریب RTC کی بس لوری سے ٹکرا گئی۔ یہ بس کریم نگر سے ورنگل جا رہی تھی کہ اچانک حادثے کا شکار ہو گئی۔ کریم نگر ڈپو کی ایک بس جسے خانگی ڈرائیور چلا رہا تھا، ورنگل جاتے ہوئے الگنور کے قریب بے قابو ہو کر سامنے سے آنے والی لوری سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں بس کا اگلا حصہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا، جبکہ بس میں سوار مسافروں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم کئی مسافر زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی مقامی افراد نے امدادی کارروائیاں شروع کرتے ہوئے ایمبولینس کے ذریعے زخمیوں کو کریم نگر سرکاری اسپتال منتقل کیا، جہاں ان کا علاج ہے جاری۔ مولانا آزاد یونیورسٹی میں اردو کا پولی ٹیکنک کالج کر دیا گیا بند۔ سچر کمیٹی نے ملک میں مسلمانوں کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے ان کی تعلیمی ترقی اور ان کی معاشی حالت کو بہتر بنانے کے لیے جو سفارشات کی تھی، ان میں پولی ٹیکنک کے قیام کے ذریعے 10ویں جماعت کے بعد ہی پولی ٹیکنک کے ذریعے ہنر کی تربیت فراہم کرتے ہوئے انہیں روزگار سے مربوط کرنے کی سفارش کی گئی تھی، اور حکومت ہند نے سال 2008 میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں پولی ٹیکنک کالج قائم کیا تھا، جس کے بہترین نتائج برآمد ہوئے اور ہزاروں طلبہ جو 10ویں جماعت کے بعد اس پولی ٹیکنک کالج سے فارغ ہوتے ہوئے اعلیٰ تعلیم کے حصول کے علاوہ سرکاری ملازمتیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اس پولی ٹیکنک کالج کو یونیورسٹی کیمپس حیدرآباد میں بند کر دیا گیا۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے تحت ملک بھر میں 5 پولی ٹیکنک کالجز کا قیام عمل میں لایا گیا تھا، جن میں حیدرآباد، بنگلورو، کٹک، دربھنگا کے علاوہ کڑپا میں یہ کالجز قائم کیے گئے تھے، جہاں اردو ذریعے تعلیم میں پولی ٹیکنک کورسز چلائے جاتے تھے۔ لیکن اب مولانا آزاد اردو یونیورسٹی حیدرآباد کیمپس میں چلائے جانے والے پولی ٹیکنک کالج کو AICTE کی جانب سے ترقی دیتے ہوئے اپ گریڈ کیے جانے کے نام پر بند کر دیا گیا، جبکہ سال گزشتہ حیدرآباد کیمپس میں چلائے جانے والے اس پولی ٹیکنک کالج میں 546 طلبہ زیر تعلیم تھے، لیکن اب نئے تعلیمی سال سے اس پولی ٹیکنک کالج میں کوئی داخلہ حاصل نہیں کر پائیں گے، کیونکہ یونیورسٹی کے شعبے داخلے کے ذمہ دار یونیورسٹی سے رجوع ہونے والے طلبہ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ بنگلور میں موجود مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے پولی ٹیکنک کالج میں داخلہ حاصل کریں یا پھر کڑپا کے کالج میں داخلہ حاصل کریں، کیونکہ شہر حیدرآباد میں قائم کیے گئے اس پولی ٹیکنک کالج میں جہاں 10ویں جماعت کے بعد طلبہ داخلہ حاصل کرنے کے اہل تھے، اس کالج کو بند کر دیا گیا۔